फजल रहमान साहब को ये नज़र आ रहा है कि ये सेटअप नहीं चल रहा और पाकिस्तान को एक नए इलेक्शन की तरफ जाना पड़ेगा। और जब भी कोई इमरान खान साहब से बात करेगा, जो अब नज़र आ रहा है कि इसके बगैर गुजारा कोई नहीं है, तो इलेक्शन की तरफ ही जाना पड़ेगा। और इलेक्शन में उसी पॉलिटिकल पार्टी को वोट मिलेगा जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ बनाएगी। तो फजल रहमान साहब ने एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ बना ली है और फजल रहमान साहब के पास ये सहूलत भी है कि वो जब चाहें एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिए से वापस भी आ सकते हैं। यानी उनकी पॉलिटिकल पार्टी में फजल रहमान साहब की वहाँ जमहूरियत नहीं है। ऐसा नहीं है कि फजल रहमान साहब ने एक बात कह दी है तो सारी पार्टी साथ खड़ी हो गई और जब उन्होंने दूसरी बात की तो पार्टी खिलाफ होगी। वो नहीं होता। वो इमरान खान साहब की पार्टी में होता है, पीपल्स पार्टी में भी होता था, अब नहीं होता। लेकिन यहाँ फजल रहमान साहब को तो सत्ते खैरा, वो अगर कल को ये कह देंगे जी मैं खुद लश्कर बना रहा हूँ तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उनकी पार्टी उनको कहेगी ठीक है जी फजल रहमान साहब ओके करो, तो उनको मुखालफत का सामना नहीं करना पड़ेगा। अनकंडीशनल सपोर्ट रहती है फजल रहमान साहब के पास। वो उनकी पार्टी में एक जिसको वो कल्ट इमरान खान को कहते हैं ना, एक्चुअली इन पॉलिटिकल पार्टीज में छोटे छोटे ये कल्ट मौजूद है। अब खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में फजल रहमान साहब कहते हैं उनकी हुकूमत बन जाए तो अवामी मकबूलियत के लिए थोड़ा एंटी एस्टेब्लिशमेंट होना पड़ेगा और एस्टेब्लिशमेंट को ये सूट करेगा अगर फजल रहमान साहब की हुकूमत बन जाती है या वो कुछ मकबूल हो जाते हैं, कुछ सीटें जीत जाते हैं, कोलिशन गवर्नमेंट भी बना लेते हैं, तो फजल रहमान साहब एस्टेब्लिशमेंट को सूट करेंगे इमरान खान की जगह पे, क्योंकि इमरान खान बहुत मुश्किल आदमी है। और देखें जो लश्कर बनाने की बात हुई ना, वो फजल रहमान साहब से किसी ने नहीं कहा कि लश्कर बनाओ। फजल रहमान साहब की पार्टी के कुछ लोग हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब हैं पहले ही, उन लोगों को ये कहा गया है कि आप लोग लश्कर बनाएं। मैं उन लोगों के नाम भी जानता हूं जिनको कहा गया कि लश्कर बनाएं और उन लोगों ने फजल रहमान साहब को ये बात बताई और वो लश्कर बना भी लेंगे क्योंकि उनकी ऐसी हैसियत है। इससे पहले ये वही लोग हैं जो आईनी तरमीम हो रही थी उस वक्त भी फजल रहमान साहब से बागी हो रहे थे, तो ये लोग एस्टेब्लिशमेंट की ज़्यादा बात मानेंगे, फजल रहमान साहब की ये लोग बात नहीं मानेंगे। अच्छा, फजल रहमान साहब ने एक नया बयान भी जारी कर दिया है और उस बयान में जो फजल रहमान साहब की बॉडी लैंग्वेज है ना, वो उसमें कुछ घबराहट नज़र आ रही थी। मैंने पहली दफ़ा देखा कि फजल रहमान साहब थोड़ा सा परेशान, उनके चेहरे पे परेशानी नज़र आ रही थी क्योंकि बहुत तनकीद हुई फजल रहमान साहब पे। उनकी माजी में तारीफ़ें करने वाले लोगों ने भी तनकीदें की और एस्टेब्लिशमेंट ने अपने सारे कारतूस चला दिए फजल रहमान साहब के ऊपर। दूसरी तरफ जो फजल रहमान साहब खुद हैं वो अवामी सतह पर ट्रेंडिंग कर रहे हैं। अब उन्होंने ये फैसला करना है कि उन्होंने अवाम के साथ खड़े होना है या वापस एस्टेब्लिशमेंट के कैंप में जाना है। इस वक्त जो टॉप 5 ट्रेंड चल रहे हैं उनमें एक है मौलाना की ललकार, दूसरा चल रहा है प्रोपेगेंडा छोड़ो अमन दो, तीसरा चल रहा है लश्कर नहीं खुद लड़ो, चौथा चल रहा है कि नेशन स्टैंड विद मौलाना और पांचवा चल रहा है मौलाना कदम बढ़ाओ। तो ये इस किस्म के 5 ट्रेंड जो हैं वो टॉप पे मौलाना फजल रहमान के चल रहे हैं। तो इन्होंने बड़ी कोशिश भी की कि मौलाना फजल रहमान के ट्रेंड ख़त्म किए जाएँ और इस सिलसिले में ऐसे बेवकूफ़ लोग भी हैं हुकूमत में जिन्होंने मार्केटिंग कंपनियों से रब्ता कर दिया। तो उन्होंने कहा जी हमारा इससे क्या ताल्लुक़ है, ये हम नहीं कर सकते, ये आप PTA से जाके बात करें या आप ट्विटर से बात करें या आप इसको और तरीके से देखें, हमारा इसमें कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो फ्रस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है कि फजल रहमान साहब को सोशल मीडिया पे कैसे नाकाम बनाया जाए। देखिए ये फजल रहमान साहब की अपनी पार्टी सोशल मीडिया पे इतनी तगड़ी नहीं है, तहरीक लब्बैक उनसे 10 गुना ज़्यादा तगड़ी थी सोशल मीडिया पे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नंबर 1 पार्टी है सोशल मीडिया पे आज भी। ये अवामी तायीद है जो फजल रहमान साहब को मिली है उनके मौक़िफ़ की वजह से। वो अपना मौक़िफ़ बदलेंगे, देखेंगे यही अवाम सारी की सारी फजल रहमान साहब के खिलाफ हो जाएगी, फिर फजल रहमान साहब अपना कोई ट्रेंड बना के चला के दिखा दें तो वो नहीं बना पाएंगे, ना वो चला पाएंगे, वो कर नहीं पाएंगे। इमरान खान साहब के बारे में देखें, इनको अगर अमन लेकर आना है ना तो जितने भी सियासी कैदी हैं उनको छोड़कर पाकिस्तान को एक नए इलेक्शन की तरफ लेकर जाना पड़ेगा और अवामी लश्कर बनाने की बजाय अवाम की बात सुननी पड़ेगी, अवाम को उनके हुकूक देने पड़ेंगे। फिर आप देखिएगा पाकिस्तान में आहिस्ता आहिस्ता अमन आ जाएगा और ये दहशतगर्द ये अकेले होते चले जाएंगे। अब इन दहशतगर्दों को सपोर्ट इसलिए मिल लेती है क्योंकि सिक्योरिटी फोर्सेस से लोग नाराज़ हैं और वो नाराज़ इसलिए कि सिक्योरिटी फोर्सेस अपने ही लोगों पे गोली चला देती हैं। कश्मीर में आपने ये देख लिया, डी चौक में आपने ये देख लिया, मुरीदके में आपने ये देख लिया, 9 मई को आपने ये देख लिया। तो आप बार बार ये होता हुआ देख रहे हैं पाकिस्तान में, तो लोगों के अंदर अब रिजेंटमेंट पैदा हो गई है। इमरान खान जेल में किस स्टेट ऑफ माइंड में है इसको समझना बहुत ज़रूरी है। ऐसी सूरत हाल में आप इस आदमी को शिकस्त नहीं दे सकते, आपको इससे बात ही करनी पड़ेगी। जो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब हैं उन्होंने एग्जैक्टली वो अल्फाज बताए जो इमरान खान साहब ने उन लोगों से बोले थे जेल में, जब ये पेशकश लेकर गए थे इमरान खान साहब के पास कि आपको हम बनी गाला में शिफ्ट कर देते हैं। ये बहुत बड़ा इंकशाफ है, पहली मरतबा हुआ, मैं आपके सामने रख देता हूँ। पहले इसके बारे में खबरें आती रही हैं लेकिन बड़ी क्लैरिटी के साथ उन्होंने वो पूरा माहौल बताया जिसमें वो गए थे। उन्होंने कहा जी हम 5-6 लोग गए थे, सलमान अकरम राजा थे, अली अमीन गंडापुर थे, साहबजादा हामिद रजा थे, वो भी बेचारे बेगुनाह जेल में कैद हैं।
صاحبزادہ حامد رضا ایک محب وطن پاکستانی ہے, دیکھیں اس کو جیل میں ڈالا ہوا صرف اس لیے کہ تم عمران خان کی مخالفت کیوں نہیں کرتے, اور وہ بھی سزا کاٹ رہے ہیں بیمار ہونے کے باوجود. ان کی کبھی ملاقاتیں بند کر دیتے ہیں, کبھی ان کا علاج نہیں کرواتے, تو ان کے ساتھ سخت زیادتی کی جا رہی ہے صاحبزادہ حامد رضا صاحب کے ساتھ بھی. تو عمران خان نے ان لوگوں کو کیا کہا تھا جاتے ہی؟ عمران خان نے کہا کہ پہلے میری بات سنو, میں نے بنی گالا نہیں جانا ہے, میں نے کوئی کمپرومائز نہیں کرنا ہے. میرے ساتھ والے لوگ جو ایک جملہ لکھ کر دے دیتے ہیں باہر آ جاتے ہیں, وہ جیل میں رہیں, اور میں جنابے والا ڈیل کر کے تو جا کر ادھر بیٹھ جاؤں, میں نہیں جاؤں گا. اور یہ جیل میرے لیے اللہ کی نعمت ہے. میں پہلے میرے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا تھا, قرآن پڑھتا ہوں تو پہلے ایک ترجمہ, ابھی میرے پاس کئی ترجمے ہیں یا تفسیریں ہیں, مجھے اب صحیح سے وہ کہتے ہیں یاد نہیں ہے, لیکن 4-5 کی انہوں نے بات کی تھی. وہ کہتے ہیں میں دعا کرتا ہوں, پہلے نماز جلدی جلدی پڑھتا تھا, اب اطمینان سے نماز پڑھتا ہوں, کتابیں پڑھتا ہوں, یہ جیل میرے لیے اللہ کی نعمت ہے. یہ جناب سینٹ کے اندر جو قاعدے حزب اختلاف ہیں, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اس اسٹیٹ آف مائنڈ میں جیل کے اندر. میں کیونکہ قید تنہائی کاٹ کے آیا ہوں نا 5 مہینے, تو میں آپ کو بتاتا ہوں جب آپ اس اسٹیٹ آف مائنڈ میں چلے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں اطمینان ڈال دیتا ہے. پھر آپ کے اوپر کوئی ٹارچر کرے, کوئی بدتمیزی کرے, کوئی کچھ بھی کرے, تو آپ کو لگتا ہے ٹھیک ہے جو ہے یہ ہے, میرا اللہ تو دیکھ رہا ہے نا, تو میں اپنے اللہ کے ساتھ اپنا تعلق جوڑ لیتا ہوں. یہ ہوتا ہے آپ کے ساتھ. عمران خان صاحب وہاں پہ بیٹھے ہیں, ان کو مصیبت پڑے گی, یہی جا کے عمران خان سے بات کریں گے, اور دیکھ لیجئے گا ان کو عمران خان سے بات کرنی پڑے گی, اسے فری اینڈ فیئر الیکشن کا وعدہ بھی دینا پڑے گا. تو ناظرین, فضل الرحمان صاحب کا جو سٹیٹمنٹ جس کے بارے میں آپ کو بتا رہا تھا, جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے بارے میں انہوں نے بیان جاری کر دیا غیر متوقع طور پہ, اور انہوں نے کہا جی کہ میں ان سے اپیل کرتا ہوں کچھ دن اور صبر کر لیں, ہمیں چند دن کی اور مہلت دے دیں. میری بلاول سے بات ہوئی ہے, اور بلاول نے بھی کہا وہ کنفیوز بھی ہیں کہ کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, وہ کوشش بھی کر رہے ہیں. تو مولانا کے چہرے پہ نا تھوڑی بہت گھبراہٹ نظر آ رہی تھی, لیکن ایسا لگ رہا تھا کہ مولانا صاحب اب سیز فائر چاہتے ہیں. اور میرے خیال میں بلاول سے رابطہ کرنے کی مولانا کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ مولانا چاہ رہے ہوں کہ معاملہ کسی جگہ پہ طے ہو جائے, اور اس کے بعد مولانا صاحب نے یہ بتانے کے لیے کہ میرا بلاول سے رابطہ ہو گیا ہے, یہ اسٹیٹمنٹ بھی انہوں نے چند منٹ کا جاری کیا ہے, اور اس میں اپیل کی ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے کہ آپ نے ابھی کوئی اور ایکشن نہیں لینا. لیکن فضل الرحمان صاحب ابھی تک جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے ملاقات نہیں کر پائے, ان لوگوں کے بیچ میں نہیں گئے. بہت سارے رہنما وہاں پہ گئے, بہت سارے لوگوں نے جا کر ان سے ملاقاتیں کی, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب ابھی تک جا کر ملاقات نہیں کر پائے. ہاں, بلاول پہنچ گئے مظفر آباد, اور بلاول اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ مل کر الیکشن لڑ رہے ہیں آزاد کشمیر میں. اگر اسٹیبلشمنٹ بہت زیادہ غصے میں رہی اور مولانا فضل الرحمان صاحب واقعی ڈٹ گئے, تو پھر یاد رکھیے گا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو آزاد کشمیر میں پاکستان پیپلز پارٹی اکیلا چھوڑے گی, اور وہ جو ایک الائنس بنایا گیا ہے وہ الائنس ختم ہو جائے گا. لیکن دیکھتے ہیں یہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. مولانا صاحب نارملی اچھی ڈیل کرنے کے عادی ہیں اور اچھی ڈیل کرنے میں مہارت رکھتے ہیں. امید ہے کہ مولانا صاحب ہمیشہ کی طرح ایک ڈیل کر پائیں گے. ناظرین, جاتے جاتے ایک چھوٹی سی خبر آپ کو میں دیتا ہوں. سعودی عرب نے ایشیائی ممالک کو خریداری کرنے کی صورت میں $11 فی بیرل تک کا ریلیف دیا ہے. ٹھیک ٹھاک ریلیف ہے, $11 فی بیرل تک کا ریلیف دیا ہے پیٹرول میں سعودی عرب نے. ہمارا زیادہ تر جو تیل ہے وہ سعودی عرب سے آتا ہے, لیکن حرام ہے کہ حکومت نے 1 پیسے کا بھی ریلیف پاکستانیوں کو دیا ہو. سعودی عرب ایشیائی ممالک کو ریلیف دے رہا ہے, لازمی بات ہے ہمیں تو ضرور ملے گا, کیونکہ ہم تو جناب سعودی عرب میں فوج بھی بھیج چکے ہیں, دفاعی معاہدہ بھی کر چکے ہیں, اور آج تک قوم کو بتایا بھی نہیں کہ ہم نے معاہدہ کیا کیا ہے. لیکن اچھی بات ہے, ریلیف تو سعودی عرب نے ضرور دیا ہوگا, لیکن پاکستانی عوام کو ٹکے کا ریلیف انہوں نے نہیں دیا, بلکہ الٹا عوام کی انہوں نے جیبیں کاٹی ہیں. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.